इमरान खान खास ताकीद कर रहे थे कि बाहर आके आप पोलिंग स्टेशन से दूर ना जाएं। वहाँ वो कह रहे थे बल्कि एहतजाज ऐसे कहते थे वहाँ पिकनिक करें, आप लूडो खेलें, एहतजाज ऐसा कह रहे थे, और कैरम बोर्ड खेलें। मैंने उनको बताया कि ये पुराने ज़माने में, हमारे ज़माने में होता था, पता नहीं बच्चे क्या खेलते हैं, लेकिन मकसद यही था कि आपने अपने वोट की खुद हिफाजत करनी, ये बड़ा कीमती वोट है। हमने एक नहीं रखा हुआ, हमने चार पोलिंग एजेंट्स तैयार करके रखे हुए हैं। इनकी जरूरत नहीं है किसी के खिलाफ कोई एक्शन ले या किसी को उठाए या किसी आपने पहले भी पॉलिसी ऐसे बता दी थी, तो आपके वो चार उम्मीदवार भी हमने आप बंदे नहीं बताए। वो पिछली दफा हमने बंदे बता दिए थे, आज हमने बंदे नहीं बताए, इसलिए किसी को जरूरत नहीं है। आज हमने बंदे छुपा के रखे हुए हैं। उस वक्त हमें ख्याल था कि शायद इदारे को, शायद लोगों को ये एहसास हो जाए कि इस मुल्क में हमने इंसाफ के मुताबिक चलना है, कानून के मुताबिक चलना है। और SHOs के ख़िलाफ़ हम इंशाअल्लाह उनको नौकरी से बर्खास्त भी कराएंगे, उनके ख़िलाफ़ FIR भी कटाएंगे जो इस करप्ट सिस्टम का हिस्सा बने हुए हैं और इस निज़ाम को गंदा कर रहे हैं और इदारों को भी डिस्क्रेडिट कर रहे हैं। और एक कॉन्सेप्ट है आपका, जो एक इमेज बना हुआ है पूरी दुनिया में, उसको तबाह करने में लगे हुए हैं। और ये जो ड्रामा लिखने वाले लोग हैं उनको सोचना चाहिए, इसका नुकसान पाकिस्तान को, पाकिस्तान के इदारों को, पाकिस्तान के इंस्टीट्यूशंस को, पाकिस्तान के जस्टिस सिस्टम को लगा रहे हैं। और ये आज हम सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट में आए, ये एक तो वो उन्होंने रोक दिया है, किसी को हरास नहीं किया जाएगा, किसी को इलीगल डिटेन नहीं किया जाएगा और किसी के खिलाफ कोई एक्शन नहीं होगा। एक तो ये हो गया। दूसरा, उन्होंने रिपोर्ट मांग ली जिन SHOs के खिलाफ कोई हमने कंप्लेंट की है, उस पर इंक्वायरी करेंगे, हमें भी बुलाएंगे, हम उस पर पूरी एविडेंस उनको देंगे और उन SHOs के ख़िलाफ़ हम इंशाअल्लाह उनको नौकरी से बर्खास्त भी कराएंगे, उनके ख़िलाफ़ FIR भी कटाएंगे जो इस करप्ट सिस्टम का हिस्सा बने हुए हैं और इस निज़ाम को गंदा कर रहे हैं और इदारों को भी डिस्क्रेडिट कर रहे हैं और एक पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करने के लिए। मैं लेकिन उस एक पॉलिटिकल पार्टी PMLN के तारिक फजल चौधरी साहब को भी मैं वार्न करता हूँ कि आप ऐसी छोटी हरकतों से बाज आ जाओ, साजिशों से बाज आ जाओ। आप आओ, सियासत का मुकाबला सियासत में करो। अपने PMLN के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट से FIR कटा रहे हो। आपको शर्म आनी चाहिए कि आप अपने आप को कहते हो कि मैं 2 दफ़ा MNA रहा और हरकतें आपकी ऐसी हो रही हैं। क्या इस तरह आप पहले भी MNA बने थे? क्या इन लोगों से तुम लोगों की मोहब्बतें हासिल कर पाओगे? ये सारी चीज़ें मेरा ख्याल है आज वक्त है हम इनको रिकन्सिडर करें, ऐसा माहौल क्रिएट न करें जिससे कल ये उससे ज़्यादा ये खुद मुतासर होंगे। अच्छा शोएब हुसैन साहब, पहले भी फैसला आ चुका है कि किसी भी वर्कर्स को हरेस ना करे पुलिस, इस तरह का फैसला हाई कोर्ट की जानब से आ चुका है। कल को अगर जो पोलिंग एजेंट्स हैं ये वर्कर्स को कल हरेस किया जाता है तो तौहीन अदालत के लिए आप दोबारा फिर हाजिर होंगे इसी तरह? तौहीन अदालत के लिए एक तो नोटिस कर दिए हैं, दूसरी बात SSP सिक्योरिटी को वाज़े हुक्म दिया है कि कोई ग्रीवेंस होगा फौरी तौर पर आपको इन्फॉर्म करेंगे, आपने उसी वक्त उनका ग्रीवेंस एड्रेस करना है। ये भी आर्डर में आ चुका है, आज आर्डर की कॉपी मिल जाएगी, हम आपको प्रोवाइड कर देंगे। तीसरी बात यह है कि किसी की जरूरत नहीं है कि पोलिंग एजेंट्स को कोई गिरफ्तार करे या उनको अगवा करे या उनका कोई इशू क्रिएट करे। या देखें, वो लिस्टें भी नहीं मांग सकते। हमने उनको रिटर्निंग अफसर से बात की है, उन्होंने कहा जी कोई ज़रूरत नहीं है, प्रिजाइडिंग ऑफिसर का काम है, कोड ऑफ कंडक्ट में भी लिखा हुआ है। तो लिहाजा कोई भी शख्स किसी की भी इलेक्शन के प्रोसेस में ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट करेगा या कोई प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, वो खुद रिस्पॉन्सिबल भी होगा, उसके खिलाफ FIR भी होगी, उसके खिलाफ प्रोसीडिंग्स भी होगी, तो इन्हें अदालत तो होगी होगी, लेकिन उसके अलावा कानून के मुताबिक उनके खिलाफ कार्रवाई भी होगी। और इंशाल्लाह एक बात बता दूं, हमने एक नहीं रखा हुआ, हमने चार पोलिंग एजेंट्स तैयार करके रखे हुए हैं। इनकी जरूरत नहीं है किसी के खिलाफ कोई एक्शन ले या किसी को उठाए। आपने पहले भी पॉलिसी ऐसे बता दी थी, तो आपके वो चार उम्मीदवार भी हमने आप बंदे नहीं बताए। वो पिछली दफा हमने बंदे बता दिए थे, आज हमने बंदे नहीं बताए, इसलिए किसी को जरूरत नहीं है। आज हमने बंदे छुपा के रखे हुए हैं। उस वक्त हमें ख्याल था कि शायद इदारे को, शायद लोगों को ये एहसास हो जाए कि इस मुल्क में हमने इंसाफ के मुताबिक चलना है, कानून के मुताबिक चलना है, आइन के मुताबिक चलना है। हमें ये शक था, लेकिन वो शक उन्होंने हमारा दूर कर दिया कि हम आइन से मुबर्रा हैं, हम कानून से मुबर्रा हैं। हमने आइन और कानून और बुनियादी हुकूक की कोई परवाह नहीं करनी, इसलिए अब हमने सब चीज़ें छुपा के रखी हैं। हम इलेक्शन डे के आपको बताएंगे। प्लान C भी है आपका कोई? इंशाल्लाह आप प्लान A का तो मुकाबला कर लें। ये लोग, ये सियासी बोने, आप दुनिया न्यूज़ का आप सर्वे उठा लो। दुनिया न्यूज़ तो PTI का सपोर्टर नहीं है ना, ये मानते हो ना सारे दोस्त। दुनिया न्यूज़ के रिपोर्ट के मुताबिक
67 یا 63,000 نے پارٹیسپیٹ کیا. 87% میری ووٹ ہے, 13% ڈاکٹر طارق فضل کا ہے. آج بھی وہ موجود ہے, ان کی ویب سائٹ پہ چلے جاؤ. یہ دنیا نیوز کا اپنا سروے ہے, دنیا نیوز ہمارا نہیں ہے. یہ کم سے کم ان کا ہے یا نہیں ہے میں الزام نہیں لگاتا, لیکن یہ تصور کر لیں کہ یہ ان کی رپورٹ ہے. اور آپ اپنی سروے رپورٹ بھی ذرا اٹھا لو. اور آج تو سروے رپورٹ شائع کرنے کا دن ہے نا. اب ہائی کورٹ نے سروے رپورٹ شائع کرنے سے منع نہیں کیا, لہٰذا آپ جاؤ مارکیٹ میں, جاؤ دنیا میں گھومو اور ان سے پوچھو. میرے مد مقابل فضل طارق سے پوچھو کہ بھائی تو وہ جگہ بتا جہاں سے ہم انٹرویو کر رہے ہیں. غریدہ فاروقی سے بھی پوچھ لینا کس طریقے سے آپ انٹرویو کرتی ہیں, سروے کرتی ہیں. ان سے پوچھ کے, میں آپ کو کھلی اجازت دیتا ہوں, ان سے پوچھ کے غریدہ فاروقی سے کنسلٹ کر کے جس علاقے کا وہ کہے کہ یہاں کے کر لو, وہاں کا سروے کر لو اور اس کو شائع کر دو. جاتے جاتے بتا دیں, پرویز کھٹر صاحب کہہ رہے ہیں 30 لوگ آزاد میرے ساتھ رابطے میں ہیں. باقی پنجاب سے کہا جا رہا ہے کہ آزاد لوگ ادھر چلے جائیں گے, ووٹ نہ دیں آزاد امیدواروں کو, یعنی تحریک انصاف کے لوگوں کو. اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ اصل میں پرویز خٹک صاحب جب اپنے وجد میں ہوتے ہیں نا, تو میرا خیال ہے ان کو خواب آتا ہے. تو جب وہ خواب آتا ہے تو وہ آ کے میڈیا سے بات کر لیتے ہیں, اور ان کا ہر روز کا خواب مختلف ہوتا ہے. تو ان کو کہو خوابوں میں وزارت اعلیٰ آپ کو ملی تھی کسی زمانے میں, اب تم خوابوں میں رہا کرو, رات میں وزیر اعلیٰ بن جایا کرو اور دن کی روشنی میں کسی اور کو کام سر یہ ایچ بی ایل والا خواب تو نہیں ہے کہیں؟ سر ایک سروے تو خیر نون لیگ کے بھی پیج پہ کیا گیا تھا جو بعد میں ڈیلیٹ کر دیا گیا. مجھے یہ بتائیے گا اس کا سروے رپورٹ بھی ذرا شائع کر دینا. پیپل پارٹی نے جلسہ کیا لیاقت باغ میں, نون لیگ نے جلسہ کیا. ابھی 2 دن پہلے شہریار ریاض صاحب نے اپلیکیشن دی تھی جلسہ کرنے کی. انہوں نے کہا سیکورٹی کے پیسے اجازت نہیں ملی, نظر ہم اس کو اجازت نہیں دے سکتے. تو سیکورٹی سر کس سے خطرہ ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ سیکیورٹی خطرہ, یہ ہم آتے ہیں نا جب پروگراموں میں جاتے ہیں تو پولیس والے ڈالے لا کے سامنے کھڑے کر دیتے ہیں. ہم کہتے ہیں بھائی کیوں کھڑے ہو؟ کہتے ہیں ہم آپ کو سیکیورٹی دینے ہیں. میں نے کہا تمہارے سے ہی تو ہمیں خطرہ ہے, تم سائٹ پہ ہوگے تو ہمیں خطرہ کم ہوگا. پہلی بات. دوسری بات ہے کہ یہ گھٹیا حرکت ہے, بدنیت یہ ہے کہ کل ہمارا ایک ساتھی شہید کر دیا, پولیس نے اٹھایا اور اس کے بیٹے سے بیان کرانا تھا, وہ بیان نہیں کرا سکے, انہوں نے بندہ مار دیا. کیا ہم ملک میں کیا نظام انصاف لا رہے ہیں؟ اور پھر جب کرسیاں خالی ہیں ان کی تو پرچہ کرتے ہیں, اٹھاتے ہیں سوشل میڈیا کے خلاف. تم نے وہ تصویریں کیوں دکھا دیں؟ میڈیا پرسنز کو اٹھا لیتے ہیں. میں ان سے پوچھتا ہوں بھائی وہ کیا کریں؟ میڈیا والوں کا تو کام ہے جو سچ ہے وہ بتا دیں. خالی کرسیاں پڑی ہیں تو وہ نہ دکھائیں. اگر انہیں دکھا لیا تو وہ مجرم بن گئے. وہ ڈیجیٹل میڈیا, سوشل میڈیا ان کے خلاف آج کل لگے ہوئے ہیں. اور وہ کچھ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جی جس کے پاس موبائل آ گیا تو وہ ڈیجیٹل میڈیا کا ماسٹر بن گیا. بھائی میڈیا ہے, اسی سوشل میڈیا نے ہی تو سارا گند دکھایا ہے, اسی نے ہی تو ایکسپوز کیا ہے. آج معاشرے میں اویئرنیس پیدا کس نے کی ہے؟ ہاں غلطیاں بھی کرتے ہیں ہمارے دوست, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جو ان کی اچھائیاں ہیں ان کو آپ پانی پھیر دو. ان کی آپ اچھائیوں کو آپ کہو جی اس سوشل میڈیا کے ذریعے جو اویئرنیس آئی ہے, آج 90% عوام عمران خان کے ساتھ کیوں کھڑی ہے؟ ان کے سامنے آپ نے سچا چہرہ, سچ آپ نے سامنے کرا کے رکھ دیا. ہمارے پہ کتنی تنقید ہوتی ہے, کرتے ہیں ہم, کبھی تنقید کی پرواہ نہیں کرتے. بھائی اگر تم سچے ہو تو آؤ نا. میں نے وہی تو میں کہہ رہا ہوں, طارق فضل کو کہتا ہوں آؤ مناظرہ کر لو. تمہیں یہاں تک پہنچ گئے ہو اپنے وائس پریزیڈنٹ کے ذریعے تو پرچے کرانے لگ گئے, تو مان لو شکست نا. جاؤ پھر میں کہتا ہوں اڈیالہ جیل چلے جاؤ, معافی مانگ لو, ہم فتح مکہ کی طرح سب کو معاف کر دیں گے. تھینک یو. یہ ہے کہ اس کی حفاظت بھی کرنی ہے. جب ووٹ ڈال کے لوگ نکلیں, عمران خان خاص تاکید کر رہے تھے کہ باہر آ کے آپ پولنگ اسٹیشن سے دور نہ جائیں. وہاں وہ کہہ رہے تھے بلکہ اعتزاز احسن کہتے تھے وہاں پکنک کریں, آپ لوڈو کھیلیں. اعتزاز احسن کہہ رہے تھے اور کیرم بورڈ کھیلیں. میں نے ان کو بتایا کہ یہ پرانے زمانے میں ہمارے زمانے میں ہوتا تھا, پتہ نہیں بچے کیا کھیلتے ہیں, لیکن مقصد یہی تھا کہ آپ نے اپنے ووٹ کی خود حفاظت کرنی. یہ بڑا قیمتی ووٹ ہے اور سب کو اس کی حفاظت کرنی. بس یہی ان کا کہنا. شکریہ.